बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुनिया में चंद ऐसे बादशाह गुजरे हैं जिनके पास मशरिक से मगरिब तक की बादशाहत और बेपनाह ताकत थी, लेकिन उस ताकत ने उन्हें मगरूर कर दिया और वो तकब्बुर में मुब्तिला होकर खुदा की नाफरमानी करने लगे। आज ऐसे ही एक जालिम और जाबिर और मुतकब्बिर बादशाह नमरूद के बारे में आपको बताएंगे, जो इतनी ताकत रखने के बावजूद बदबख्त ठहरा, जिसने खुदा की ताकत और अजमत को चैलेंज किया और खुदाई का दावा करके खुदा के जलाल को ललकारा। उसकी अजीमुशान सल्तनत से लेकर उसकी बेबसी तक की सारी दास्तान आज आपको सुनाएंगे। अल्लाह ताला ने मच्छर जैसी हकीर मखलूक की मिसाल क्यों बयान फरमाई, ये बताएंगे। इसके अलावा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नमरूद को हिदायत और नसीहत करना और नमरूद के बरक्स उनकी इस्तकामत की कहानी भी सुनाएंगे। तवक्कल और भरोसे के बारे में भी आपको बताएंगे। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन, नमरूद बादशाह का किस्सा बाइबल में भी दर्ज है। इसका ताल्लुक बाबिल शहर से था। उलमा फरमाते हैं कि नमरूद मुसलसल 400 साल बादशाह रहा। उसने सरकशी, जुल्म और तकब्बुर का रास्ता इख्तियार किया, आखिरत के बजाय दुनिया का उसूल पेश नजर रखा। हजरत मुजाहिद फरमाते हैं कि दुनिया की मशरिक और मगरिब की सल्तनत रखने वाले 4 बादशाह हुए, जिनमें से 2 मोमिन और 2 काफिर। हजरत सुलेमान बिन दाऊद और हजरत जुल्करनैन, और काफिरों में नमरूद और बख्त नसर थे। मुफस्सिरीन का बयान है कि नमरूद बिन करान बड़ा जाबिर बादशाह था। सबसे पहले उसी ने ताजशाही अपने सर पर रखा। इससे पहले किसी बादशाह ने ताज नहीं पहना था। ये लोगों से जबरदस्ती अपनी प्रस्तिश करवाता था। काहिन और नजूमी इसके दरबार में बकसरत इसके मुकर्रब थे। वो बड़ा मुतकब्बिर और ताकतवर बादशाह था, जो खुद को खुदा समझता और कहलाता था। लोग उसकी प्रस्तिश खुदाओं की तरह किया करते थे और उसके सामने सजदा बजा लाते थे। नमरूद खुद को जिंदगी और मौत पर कादिर समझता था, और जो कोई उसकी खुदाई का इनकार करता उसके लिए रिस्क को रोक लेता और कहता कि कौन है जब तुम्हें खिलाएगा। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम छोटे से थे तो उन्होंने अपनी वालदा से सवाल किया कि मेरा खुदा कौन है, जिस पर उनकी मां ने जवाब दिया कि खुदा पालने वाले को कहते हैं और मैं तुम्हें पालती हूं, इसलिए मैं तुम्हारी खुदा हूं। इसके बाद इब्राहिम ने पूछा, फिर आपका खुदा कौन है? मां ने जवाब दिया, तुम्हारा बाप और मेरा शौहर मेरा खुदा है। जिस पर नन्हे इब्राहिम ने दोबारा पूछा कि फिर उनका खुदा कौन है, तो मां ने कहा कि नमरूद बादशाह उनके बाप का खुदा है। इस पर भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तसल्ली नहीं हुई, तो उन्होंने पूछा कि फिर बादशाह का खुदा कौन है, जिस पर मां ने उन्हें खामोश करा दिया। इससे जाहिर होता है कि उस वक्त के लोगों के जहनों में खुदा का तसव्वुर नमरूद से आगे नहीं जाता था। वो एक मुतलकुल अनान हुक्मरान था, जो खुद को खुदा समझ बैठा था और उसकी सारी रियाया भी उसको खुदा ही मानती थी, उससे डरती थी, और उनके जहन में खुदा का तसव्वुर नमरूद से बड़ा नहीं था। इसीलिए जब नमरूद को ख्वाब आया कि एक ऐसा बच्चा पैदा होगा जो उसकी खुदाई को चैलेंज करेगा, तो उसे बहुत फिक्र लाहक हुई। किस्सा कुछ यूं है कि नमरूद ने एक रात यह ख्वाब देखा कि एक सितारा निकला और उसकी रोशनी में चांद, सूरज वगैरह सारे सितारे बेनूर होकर रह गए। काहिनों और नजूमियों ने इस ख्वाब की ताबीर ये दी कि एक फर्जंद ऐसा होगा जो तेरी बादशाही के जवाल का बायस होगा। यह सुनकर नमरूद बेहद परेशान हो गया और उसने हुक्म दे दिया कि मेरे शहर में जो बच्चा पैदा हो वो कत्ल कर दिया जाए और मर्द औरतों से जुदा रहें। चुनाचे हजारों बच्चे कत्ल कर दिए गए। बाज रिवायतों में आता है कि इस पेशनगोई के बाद नमरूद ने तमाम हामला औरतों को जमा करने और उनसे पैदा होने वाला नौमौलूद बच्चा होने की सूरत में उसे कत्ल करने का हुक्म दिया। बाज तारीखी मसादिर के मुताबिक नमरूद ने इब्राहिम को दुनिया में आने से रोकने के लिए 4 साल की मुद्दत में तकरीबन 7000 बच्चों को कत्ल करवाया, मगर तकदीरात इलाहिया को कौन टाल सकता है। उसी दौरान हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पैदा हो गए और बादशाह के खौफ से उनकी वालदा ने शहर से दूर पहाड़ के गार में उनको छुपा दिया। उसी गार में छुपकर उनकी वालदा रोजाना दूध पिला दिया करती थी। बाज मुफस्सिरीन का ख्याल है कि 7 बरस की उम्र तक, और बाजों ने तहरीर फरमाया कि 17 बरस तक आप उसी गार में परवरिश पाते रहे। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बाहर निकलना और दुनिया को देखना शुरू किया, तो उन्होंने अपने बाप समेत लोगों को बुत परस्ती करते देखा, जो उन्हें बहुत नागवार गुजरी।
सूरह साफात में आता है कि फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनके माबूदों यानी बुतों के पास खामोशी से गए और उनसे कहा, क्या तुम खाते नहीं हो? तुम्हें क्या है कि तुम बोलते नहीं हो? फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम पूरी कुव्वत के साथ उन्हें मारने और तोड़ने लगे। फिर लोग मेले से वापसी पर दौड़ते हुए उनकी तरफ आए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा, क्या तुम ही इन बेजान पत्थरों को पूजते हो जिन्हें खुद तराशते हो, हालांकि अल्लाह ने तुम्हें और तुम्हारे सारे कामों को खल्क फरमाया है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के गांव वाले एक मेले में शिरकत करने के लिए गए तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पीछे ही ठहर गए और उसके बाद गांव के बेकदे में तशरीफ ले गए, जहां उन्होंने बुतों से सवाल किया जिसका कोई जवाब ना मिला। फिर उन्होंने उन बुतों को तोड़ डाला। जब लोग वापस आए तो चीखते चिल्लाते और पीटने लगे, हाय आफत, ये सब किसने और क्यों कर दिया? इस वाक़े को अल्लाह ताला ने सूरह अंबिया में इस तरह बयान फरमाया है कि फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उन बुतों को टुकड़े टुकड़े कर डाला सिवाय बड़े बुत के, ताकि वो लोग उसकी तरफ रुजू करें। वो कहने लगे, हमारे माबूदों का ये हाल किसने किया है? बेशक वो जरूर जालिमों में से है। कुछ बोले, हमने एक नौजवान का सुना है जो इनका जिक्र इनकार और तनकीद से करता है, उसे इब्राहिम कहते हैं। बोले, उसे लोगों के सामने लेकर आओ ताकि वो उसे देख सकें। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम आए तो वो कहने लगे, क्या तुमने ही हमारे माबूदों के साथ यह हाल किया है? ऐ इब्राहिम, आपने फरमाया, बल्कि काम उनके उस बड़े बुत ने किया होगा तो उन बुतों से ही पूछो अगर वो बोल सकते हैं। फिर वो अपनी ही सोचों की तरफ पलट गए तो कहने लगे, बेशक तुम खुद ही इन मजबूर बेबस बुतों की पूजा करके जालिम हो गए हो। फिर वो अपने सरों के बल औंधे कर दिए गए, यानी उनकी अकलें औंधी हो गईं और कहने लगे, बेशक ऐ इब्राहिम, तुम खुद ही जानते हो कि ये तो बोलते नहीं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फिर क्या तुम अल्लाह को छोड़कर इन मूर्तियों को पूजते हो जो न तुम्हें कुछ नफा दे सकती हैं और न तुम्हें नुकसान पहुंचा सकती हैं? तुफ है तुम पर भी और उन बुतों पर भी जिन्हें तुम अल्लाह के सिवा पूजते हो, तो क्या तुम अकल नहीं रखते? उन लोगों ने आपस में बात की तो उन्हें मालूम हुआ कि इब्राहिम नाम का एक नौजवान बुतों के बारे में अजीब व गरीब बातें किया करता है। इसलिए उन्होंने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से बुत शिकनी की बाबत दरियाफ्त किया तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सारा इल्जाम एक बड़े बुत पर रख दिया जिसके कांधे पर उन्होंने कुल्हाड़ी टांक रखी थी। लेकिन गांव वालों ने उज़्र पेश किया कि वो बुत कैसे बता सकता है या कर सकता है। इस पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उन्हें लाजवाब कर दिया कि अगर वो बुत बात ना कर सकते हैं, ना किसी को नफा दे सकते हैं, ना नुकसान दे सकते हैं, तो किसी के माबूद कैसे हो सकते हैं? जब वो सब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सामने लाजवाब हो गए तो उन्होंने आपस में मशवरा किया कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मार दिया जाए। इस तरह वो अपने माबूदों की मदद कर सकते हैं और खुद को और उन झूठे खुदाओं को खिफत और शर्मिंदगी से भी बचा सकते हैं। लिहाजा मशवरे के बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिए जाने का फैसला हुआ। जब वो तमाम दलीलें खत्म कर चुके तो उन्होंने ताकत का सहारा लिया और कहा, इसे जला दो और अपने माबूदों की मदद करो अगर तुम ऐसा करना चाहते हो। सूरह अंबिया। इसलिए उन्होंने एक बहुत बड़ी आग में जलाने का फैसला किया और लोगों को इस वाक़े का मुशाहिदा करने के लिए बुलाया। फिर उन्होंने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उस आग में डाल दिया। बस अल्लाह ताला ने उसे उससे निजात दी और उसके लिए ठंडक और सलामती बख्शी और उसके दुश्मनों की चाल को नाकाम बना दिया। इरशाद होता है, हमने कहा, ऐ आग, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए ठंडक और सलामती बन जाओ। और उन्होंने उसे नुकसान पहुंचाना चाहा, लेकिन हमने उन्हें बदतरीन नुकसान पहुंचाया। नाज़रीन, 7 रोज के बाद नमरूद ने समझा कि आग बुझ गई होगी। ऊंचे महल पर चढ़कर रोजाना नमरूद को देखता था और इब्राहिम के जिंदा रहने से खौफ करता था कि अगर ये अपने खुदा की मदद से जिंदा निकला तो मुझ पर और मेरे मुल्क पर आफत आ पड़ेगी। जब वो अपने दिल का डर अपने साथियों से बयान करता तो वो तसल्ली देते कि इस आग में अगर संग खारा भी डाला जाए तो वो भी पिघल जाएगा। एक दिन नमरूद ने बड़े गौर से अपने महल से देखा कि इब्राहिम के इर्द गिर्द कुछ गुलिस्तान है और चश्माशीनी जारी है। नमरूद निहायत हैरान हुआ। इस्तराब और परेशानी से उसने अपनी गर्दन झुकाई और कहा, ऐ इब्राहिम, तुझ पर ऐसी जान गुजार को किसने गुलजार किया? इब्राहिम ने जवाब दिया, मेरे परवरदिगार का ये अदना सा आसार है। दरहकीकत तो मेरा परवरदिगार बहुत बड़ा है। 40 या 50 दिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उस गुलजार में रहे। वो फरमाते हैं कि ऐसा खुशी का वक्त सारी जिंदगी में फिर कभी नहीं मिला। आज हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम निहायत बेगम थे
ہر صبح و شام خدا کے حکم سے لذیذ قسم کا طعام فرشتے انہیں پہنچاتے. کمال خوشی اور غمی کا وقت گزرتا. جب اس آگ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام بسلامت نکل آئے تو انہوں نے نمرودیوں کو واعظ و نصیحت دوبارہ سے شروع کر دی. اس کے بعد حضرت ابراہیم اور نمرود کا آمنا سامنا ہوا. حضرت ابراہیم نے اسے خدا کے بارے میں بتایا، لیکن نمرود نے خدا کی خدائی کو ماننے کے بجائے خود اپنے خدا ہونے کا دعویٰ کیا اور اس معاملے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے جھگڑا کرنے لگا. اس بات کا تذکرہ سورہ بقرہ میں اس طرح آتا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، جس کا ترجمہ ہے، کیا تو نے اس شخص کو نہیں دیکھا جس نے ابراہیم سے اس کے رب کے بابت جھگڑا کیا، اس لیے کہ اللہ نے اسے سلطنت دی تھی. جب ابراہیم نے کہا کہ میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے، اس نے کہا میں بھی زندہ کرتا ہوں اور مارتا ہوں. کہا ابراہیم نے، بے شک اللہ سورج مشرق سے لاتا ہے تو مغرب سے لے کر آ. تب وہ کافر حیران رہ گیا اور اللہ بے انصافوں کو سیدھی راہ نہیں دکھاتا. سورہ بقرہ آیت 258. قرآن پاک کی اس آیت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جس شخص کے ساتھ جھگڑے کا ذکر کیا گیا ہے اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ عراق کا بادشاہ نمرود تھا جس کا دارالحکومت بابل تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب کفار کے بت توڑ دیے تو انہیں نمرود کے دربار میں پیش کیا گیا، جہاں آپ علیہ السلام کا نمرود سے مکالمہ ہوا. دربار میں پیشی ہوئی تو زیر بحث مسئلہ خدائی کا تھا. جب اس حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی عبادت کی دعوت دی تو اس نے جہالت اور گمراہی کی وجہ سے خالق کا انکار کر دیا. چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس سے بحث کی. اس نے اپنے رب ہونے کا دعویٰ کیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، رب الذی یحیی و یمیت، میرا رب زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے. سورہ بقرہ آیت نمبر 258. اس نے کہا، انا احیی و امیت، میں بھی زندہ کرتا ہوں اور مارتا ہوں. قتادہ، سعدی اور محمد بن اسحاق بیان کرتے ہیں اس کے سامنے دو آدمی پیش کیے گئے. ان کے لیے سزائے موت کا فیصلہ ہو چکا تھا. اس نے ایک آدمی کو قتل کرنے کا حکم دیا اور دوسرے کو معاف کر دیا. اس طرح اس نے یہ فریب دیا کہ اس نے ایک کو موت دی اور دوسرے کو زندگی بخش دی. اس کا یہ عمل حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دلیل کا جواب نہیں تھا اور نہ ہی اس کا موضوع مناظرے سے کوئی تعلق تھا، جس سے ظاہر ہو گیا کہ اس کے پاس کوئی دلیل نہیں تھی. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو دلیل پیش فرمائی اس کی وضاحت یہ کہ جانداروں کا جینا مرنا ایک عام مشاہدے کی چیز ہے. کیونکہ یہ واقعات خود بخود پیش نہیں آ سکتے، لہذا ضرور ایسی کوئی ذات موجود ہے جس کی مشیت کے بغیر ان اشیاء کا وجود میں آنا محال ہے. لازمی ہے کہ نظر آنے والے واقعات کا کوئی فاعل ہو جس نے انہیں پیدا کیا، انہیں اپنے نظام کا پابند کیا، جو ستاروں، ہواؤں اور بادلوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جاتا ہے اور بارش برساتا ہے، اور ان جانداروں کو پیدا کرتا ہے جو ہمیں نظر نہیں آتے اور پھر انہیں موت سے ہمکنار کر دیتا ہے. اسی لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک اور دلیل پیش کر دی جس سے نہایت واضح طور پر خالق کا وجود اور نمرود کے دعوے کا بطلان ثابت ہوتا ہے. اس کی وجہ سے اسے سب کے سامنے لاجواب اور خاموش ہونا پڑا. ارشاد باری تعالی ہے، قال ابراہیم فإن اللہ یاتی بالشمس من المشرق فآت بها من المغرب. ابراہیم نے کہا کہ اللہ تو وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، لہذا تو اسے مغرب سے نکال دے. یعنی یہ مسخر سورج روزانہ مشرق سے نکلتا ہے جیسے اسے پیدا کرنے والے اور چلانے والے نے مقرر کر رکھا ہے. اگر تو ہی زندگی اور موت کا بالک ہے، جیسے تیرا دعویٰ ہے کہ تو زندہ کرتا ہے اور موت دیتا ہے، تو اس سورج کو مغرب سے لے آ، کیونکہ جس کے ہاتھ میں زندگی اور موت کا اختیار ہو وہ جو چاہتا ہے کر سکتا ہے. اسے نہ منع کیا جا سکتا ہے نہ مغلوب کیا جا سکتا ہے، بلکہ وہ ہر چیز پر غالب ہوتا ہے اور ہر چیز اس کے حکم کی پابند ہوتی ہے. اگر تیرا دعویٰ سچا ہے تو یہ کام کر، ورنہ ثابت ہو جائے گا کہ تیرا دعویٰ غلط ہے. حقیقت یہ ہے کہ تجھے معلوم ہے اور ہر شخص جانتا ہے کہ یہ کام تو نہیں کر سکتا، سو اس قدر عاجز ہے کہ ایک مچھر بھی پیدا نہیں کر سکتا. اس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کا جاہل اور عاجز ہونا واضح فرما دیا. اس کے پاس جواب میں کہنے کو کچھ نہ رہا. صدی نے ذکر کیا کہ ابراہیم علیہ السلام اور نمرود کے درمیان یہ مناظرہ اس دن ہوا جس دن وہ آگ سے نکلے. اس سے پہلے ان کا کبھی آمنا سامنا نہیں ہوا تھا. جس دن وہ اکٹھے ہوئے اس دن یہ مناظرہ واقع ہوا. ناظرین، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو اللہ کے راستے کی طرف بلایا، اس کو نصیحت کی تو اس نے چند روز کی مہلت مانگی. اس کے وزیر نے کہا کہ اتنی مدت تو نے خود خدائی کی، اب دوسرے کی بندگی اختیار کرتا ہے اور اپنے لیے شرمندگی اور رسوائی اختیار کرتا ہے، جس کے نتیجے میں آخر کار
اس نے ابراہیم علیہ السلام کے سامنے انکار کر دیا اور کہا میں تیرے رب کی رضا کے واسطے کئی ہزار گائیں اور بکریاں اور اونٹوں کی قربانی دیتا ہوں۔ حضرت ابراہیم نے فرمایا کہ ایمان کے بغیر قربانیاں قبول نہیں ہوتی، پھر بھی تیرے واسطے دوزخ ہی ہوگا۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا اتنی بڑی بادشاہی خدا نے تجھے دی ہے اور مجھے خدا نے تیرے واسطے نبی بنا کر بھیجا اور مجھے آگ سے بچا کر ایک معجزہ تجھے دکھایا، پھر بھی تو کفر سے باز نہ آیا تو تیرے غارت کرنے کو اس کا ادنا لشکر ہی کافی ہے۔ نمرود ایک متکبر بادشاہ تھا جسے اپنی خدائی پر بڑا مان تھا اور اپنی طاقت پر غرور۔ اس نے کہا دنیا میں میرے بغیر کوئی بادشاہ نہیں، میری بارگاہ کے بغیر کوئی بارگاہ نہیں۔ اگر آسمان کے بادشاہ کی کوئی فوج ہے تو کہو مجھ پر اپنی فوج بھیج کر میری لڑائی اور حشمت کا تماشا کرے۔ زید بن اسلم سے روایت ہے کہ نمرود نے اشیاء خودنی کا انتظام اپنے ہاتھ میں رکھا تھا۔ لوگ غلہ لینے کے لیے اس کے پاس جاتے تھے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی دوسرے لوگوں کے ساتھ غلہ لینے گئے۔ اس سے پہلے دونوں کی کبھی ملاقات نہیں ہوتی۔ اس وقت ان کے درمیان یہ مناظرہ ہو گیا۔ اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو غلہ دینے سے انکار کر دیا۔ آپ اس کے پاس سے آئے تو آپ کے پاس غلہ نہیں تھا۔ جب آپ گھر کے قریب پہنچے تو دونوں بورے مٹی سے بھر لیے اور دل میں سوچا کہ جب میں گھر پہنچوں گا تو گھر والے مطمئن ہو جائیں گے۔ گھر پہنچ کر انہوں نے بورے اتارے اور خود سو گئے۔ آپ کی زوجہ محترمہ حضرت سارہ علیہ السلام اٹھ کر بوروں کے پاس گئیں تو دیکھا وہ عمدہ غلے سے بھرے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کھانا تیار کیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام بیدار ہوئے تو دیکھا کھانا تیار ہے۔ انہوں نے پوچھا یہ کھانا کہاں سے آیا؟ زوجہ محترمہ نے فرمایا جو آپ علیہ السلام لائے تھے اسی سے تیار کیا ہے۔ آپ سمجھ گئے کہ اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا ہے۔ زید بن اسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اس ظالم بادشاہ کے پاس ایک فرشتہ بھیجا جس نے اسے اللہ پر ایمان لانے کو کہا۔ اس نے انکار کر دیا، دوبارہ ایمان کی دعوت دی، اس نے پھر انکار کر دیا۔ اس نے تیسری بار ایمان کی دعوت دی تو اس نے پھر انکار کر دیا اور کہا تو اپنے لشکر کو جمع کر لے، میں اپنے لشکر کو جمع کرتا ہوں۔ ناظرین، بعض مصادر کے مطابق نمرود خدا کو ڈھونڈنے اور اس سے مقابلہ کرنے کے عقابوں کے آسمانوں کی طرف گیا لیکن نا امید زمین پر لوٹ آیا۔ نمرود کے حکم سے ایک مینار بنایا گیا جس کی بلندی آسمان تک جا پہنچتی تھی۔ یہ مینار مینار بابل کے نام سے مشہور ہے۔ آخرکار وہ زیادہ بلندی سے ڈرتے ہوئے خدا سے لڑے بغیر واپس زمین پر آ گیا۔ تاریخی مصادر میں نمرود کے محل پرواز کو بیت المقدس اور اس کے دوبارہ زمین پر بیٹھنے کی جگہ کو جبل دخان کا ذکر کیا گیا ہے۔ بعض تاریخی مصادر میں نمرود کے آسمان کی طرف پرواز کرنے کی داستان کو مختلف انداز میں پیش کیا گیا ہے۔ ان مصادر میں آیا ہے کہ نمرود نے خدا سے مقابلہ کرنے کے لیے ایک بلند و بالا مینار بنانے کو کہا جو مینار بابل کے نام سے مشہور ہوا، جو کچھ مدت بعد خدا کے حکم سے نابود ہوا۔ بعض مفسرین کے مطابق سورہ نحل کی آیت نمبر 26 میں اس واقعے کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ اس آیت میں خدا نے کافروں کی اس عمارت کو تباہ کرنے کی طرف اشارہ کیا ہے جسے لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے تعمیر کیا گیا تھا۔ ان ساری روایات کے برعکس یہ روایت بالکل درست ہے کہ جب نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو چیلنج کیا کہ اگر تمہارے آسمانی خدا کی کوئی فوج ہے تو اس سے کہو مجھ پر اپنے لشکر بھیج دے اور جنگ کرے۔ یہ سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی اور مدد مانگی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس تشریف لائے اور کہا کہ نمرود سے کہہ دیجئے کہ وہ اپنا لشکر تیار کرے۔ اللہ پاک نے انسانی شکل میں ایک فرشتہ نمرود کے پاس بھیجا۔ فرشتے نے اس سے کہا تیرا خدا کہتا ہے کہ تو مجھ پر ایمان لیا، میں تیری بادشاہت برقرار رکھوں گا۔ نمرود بولا کون خدا؟ خدا تو صرف میں ہوں۔ فرشتے نے دوسری بار اور پھر تیسری بار بھی اپنی بات دہرائی مگر ہر بار نمرود نے انکار ہی کیا۔ نمرود کی سرکشی کا نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ پاک کی طرف سے مچھروں کی فوج نمرود کے لشکر پر مسلط ہو گئی، جس نے لشکر کے تمام افراد کا گوشت کھا کر سارا خون پی لیا اور ان کی صرف ہڈیاں باقی رہ گئیں۔ مچھر اتنے زیادہ تھے کہ سورج کی روشنی دکھائی نہیں دیتی تھی۔ نمرود یہ ہولناک منظر دیکھتا تھا مگر کچھ کر نہیں سکتا تھا۔ اس کے بعد اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ ایک مچھر نمرود کی ناک کے راستے دماغ میں گھس گیا اور مغز کھانا شروع کر دیا۔ درد کی شدت سے نمرود پاگل ہونے لگا اور اس نے اپنی تکلیف ختم کرنے کے لیے سر پر ڈنڈے لگوانے شروع کر دیے۔ خدا کی قدرت کے جب ڈنڈا سر پر پڑتا تو مچھر کاٹنا چھوڑ دیتا اور جب ڈنڈا نہ پڑتا تو کاٹنا شروع کر دیتا۔ کیفیت یہ ہو چکی تھی کہ جو شخص نمرود کے سر پر زوردار چپت لگاتا وہ اس کا ہمدرد کہلاتا۔ یوں ڈنڈے پڑتے پڑتے اور چپت لگتے لگتے 400 سال گزر گئے اور نمرود بالآخر ذلیل و رسوا ہو کر مر گیا۔
दोस्तों, ये अंजाम होता है अल्लाह की नाफरमानी, सरकशी और खुसूसन अल्लाह ताला की ताकत को चैलेंज करने का। अब कुछ राह भटके हुए लोग सवाल करते हैं कि अल्लाह ताला इतना ताकतवर और जबरदस्त है तो वो मच्छर जैसी हकीर चीज की मिसाल क्यों बयान फरमाता है। आप देखिए कि जब कुरान पाक में मुख्तलिफ चीजों की मिसाल दी गई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक को बयान करने के लिए मामूली चीजों की मिसाल बयान करते तो मुनकिरीन शोशाबाजी करते और कहते कि ये अगर अल्लाह की किताब है इसमें मक्खी की बात क्यों है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये तख्लीक भी मेरी अपनी है। मच्छर की मिसाल से मुझे शर्म नहीं आती, क्योंकि तुम्हें बजाहिर मच्छर बहुत हकीर नजर आता है, लेकिन वो हकीर नहीं है। ये अपनी जिंदगी का आगाज पानी के नीचे करता है, अंडों से लार्वा बनता है, उस दौरान अपना रंग भी तब्दील कर लेता है, यानी वो फ्लॉज हो जाता है, अपने दुश्मनों से बचने की कामयाब कोशिश करता है, प्यूपा बनने के बाद सतह आब पर आ जाता है। उस दौरान कुदरत ने उसे पानी से बचाने का खास इंतजाम किया होता है, जो कि एक खौल होता है। उस दौरान अगर पानी का एक मामूली सा कतरा भी अंदर चला जाए तो उसकी मौत वाक़ हो जाती है। कुदरत ने मच्छर को हरारत महसूस करने की बेपनाह सलाहियत दे रखी है। इंसानों का जो खून है ये मच्छरों को बिल्कुल एक्सरे की तरह नजर आता है। हमारी तो 2 आंखें हैं, मच्छर की 100 आंखें हैं। उसके अंदर खून चूसने की हैरत अंगेज सलाहियत और टेक्निक होती है। सिर्फ उसकी मादा खून चूसती है, क्योंकि उसकी मादा को अंडे देने के लिए प्रोटीन की जरूरत होती है, और नर मच्छर काटता नहीं क्योंकि उसे जरूरत नहीं। मच्छर के काटने का तरीका क्या होता है? उसके डंग एक शीत की तरह एक चीज के अंदर होता है जिससे खून चूसना होता है। वहां अपने मुंह से एक मादा खारिज करता है। जैसे हम इंजेक्शन लगाते हैं तो पहले जरा सी दवा लगाते हैं, उससे जिस्म का हिस्सा सुन्न हो जाता है, उससे इंसान को पता ही नहीं चलता कि मच्छर आकर कुछ करने लगा है। फिर अपने दांत से हल्का सा कट लगाती है और आरी की तरह, और फिर उसके बाद डंग को अंदर दाखिल करके, जैसे डॉक्टर खून का नमूना हासिल करने के लिए सिरिंज जिस्म में डालते हैं, बिल्कुल इसी तरह मादा अपना डंग जिस्म के अंदर दाखिल करती है और खून चूस लेती है। वो काम जो आपके बड़े बड़े डॉक्टर्स करते हैं ये हकीर सा मच्छर करता है। ये मामूली चीज नहीं। हम अपनी कम अकली की वजह से ये समझते हैं कि मच्छर हकीर चीज है। इसकी मिसाल यूं दी गई कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, बेशक अल्लाह ताला नहीं शर्माते कि वो किसी मच्छर की मिसाल बयान करें या इसके ऊपर की किसी चीज की। हां, तो वो लोग जो ईमान लाए हैं वो जानते हैं कि वो हक है, उनके रब की तरफ से है। ईमान लाने वालों को अल्लाह ताला की कोई बात छोटी नहीं लगती, इसलिए वो फौरन मान लेते हैं। बेशक अल्लाह ताला इस बात से नहीं शर्माता कि वो किसी बात को वाज़ा करने के लिए कोई भी मिसाल दे, चाहे वो मच्छर जैसी मामूली चीज की हो या किसी ऐसी चीज की जो मच्छर से भी ज्यादा मामूली हो। अब जो लोग मोमिन हैं वो खूब जानते हैं कि ये मिसाल एक हक बात है जो उनके परवरदिगार की तरफ से आई है। अलबत्ता जो लोग काफिर हैं वो यही कहते हैं कि भला इस हकीर मिसाल से अल्लाह का क्या मतलब है। इस तरह अल्लाह उस मिसाल से बहुत से लोगों को गुमराही में मुब्तला करता है और बहुत सों को हिदायत देता है, मगर वो गुमराह उन्हीं को करता है जो नाफरमान है। जो लोग उन नफ्सियात का शिकार हों तो अल्लाह की किताब उन लोगों को हिदायत नहीं देती। तो गोया इससे हिदायत पाने के लिए इंसान के अंदर की आजिज़ी जरूरी है, उसका झुकना जरूरी है। लेकिन ऐसे लोग जमीन में फसाद पैदा करके ये न समझें कि वो अपनी इस चंद दिन की दुनिया की जिंदगी में अपने रोब, अपने गलबे और अपनी ताकत के बलबूते पर जिस तरह दुनिया में अकड़ते हैं वो सरासर खसारे में है। सैयदना इब्राहिम सलातुस्सलाम वो जाते गिरामी है जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सरवर कायनात खातमुल अंबिया हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सारी कायनात में अफजल तरीन मकाम और रुतबा अता फरमाया, और उनकी अजीम कुर्बानियों और अजीमियत और इस्तकामत के शानदार मजाहिरों के एवज दुनिया भर की ऐसी इमामत बख्शी कि आज दुनिया का कमो बेश हर इल्हामी मजहब खुद को हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब करने में फख्र महसूस करता है। यहूदी अपने आप को हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का पैरोकार कहते हैं, ईसाई इस बात के अपने लिए दावेदार हैं। मुशरिकीन मक्का कुफ्र और शिर्क के बावजूद इब्राहिमी कहलाने को सादत की बात समझते थे। हत्ता कि बाद बुजुर्गों की तहकीक से हिंदुओं में भी बरहमन या बरहमा महाराज हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरफ ही मंसूब हैं, जबकि अहले इस्लाम तो अपने इस दावे में बिलाशुबा हक बजानिब हैं कि असल इब्राहिमी वही हैं कि वो मिल्लत इब्राहिम पर हैं। इसलिए हजरत इब्राहिम की अजीमियत और इस्तकामत के सही वारिस और हकदार वही हैं। कुरान करीम का इरशाद है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दुनिया भर की इमामत का मुकद्दस मनसब उनकी अजीमियत और इस्तकामत और आजमाइश और इम्तहानों का खंदा पेशानी के साथ
सामना करने के सिले में मिला। और अगर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मुकद्दस जिंदगी का मुतालिया किया जाए तो इस अमर का एतराफ किए बगैर कोई चारेकार नहीं रहेगा कि उस जाते गिरामी की पूरी जिंदगी कदम कदम पर मसाइब व आलाम से निमटते हुए गुजरी। जरा ख्याल फरमाइए कि ये इम्तहान कौन सा कम था कि अल्लाह तबारक व तआला ने उस अजीम शान पैगंबर को जो पैदाइशी मुहित थे ऐसे घराने और माहौल में पैदा फरमाया जहां कुफ्र व शिर्क, इंसान की खुदाई और जुल्म जबर का दौर दौरा था। इंसान खुदा बना बैठा है, उसके अहकाम को खुदाई अहकाम का दर्जा दिया जाता है और फरिश्तों से खुद को सजदा कराने वाला इंसान पत्थर और लकड़ी के बुत तराश कर उनके सामने पेशानी रगड़ रहा है। ऐसे माहौल में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आंखें खोली, दिल में ईमान और तौहीद के जज्बात समंदर की लहरों की तरह करवट ले रहे हैं, लेकिन बाहर की दुनिया में कुफ्र, शिर्क और जुल्म जबर के सिवा कुछ दिखाई नहीं देता। हत्ता कि जिस घर में पैदा हुए वो घर मुल्क में बुत परस्ती का सबसे बड़ा अलमबरदार है, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने माहौल के असरात को कबूल नहीं किया। कम उम्री के बावजूद कुफ्र और शिर्क की तारीकी में डूबी हुई दुनिया को तौहीद और रिसालत के अनवार से रोशन करने के लिए बेताब दिखाई देते हैं। कदम कदम पर बाप को, रिश्तेदारों को और अहले वतन को रोकते और टोकते हैं, उनसे शिर्क के फवायद और मुज़िरात पर बहस करते हैं। इसके एवज उन्हें डांट भी पड़ती है और ताने भी सुनने को पड़ते हैं। मगर वो कितना अजीम नौजवान था जिसने पूरे मुआशरे में एक हम न मन्ना होते हुए भी अल्लाह ताला की तौहीद का परचम बुलंद किया। फिर आप देखें कि अजीमत और इस्तेकामत के इस सरबकफ पहाड़ ने कुल्हाड़ी कांधे पर उठाए कौम के बुतखाने का रुख किया और कौम के खुदाओं के टुकड़े टुकड़े करके कुल्हाड़ी बड़े बुत के कांधे पर रख दी और किसी किस्म की फिक्र और तरद्दुद के बगैर इत्मीनान से कौम के सामने आ गए। कौम पूछती है, इंक्वायरी करती है, जिरा होती है, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जहानत बल्कि अजीमियत और इस्तेकामत के सामने बस नहीं चलता और सिवाय निदामत और पशेमानी के कौम के हाथ में कुछ नहीं आता। कौम बेबस और लाचार होकर उस मर्द कलंदर को आग में जलाने का फैसला करती है। आग जल रही है और शोले आसमान से बातें कर रहे हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग के सामने लाया जाता है। खुदा का खलील मुस्कुराता है, आग की तरफ देखता है और फिर आसमान की तरफ निगाह उठाकर और मुतमईन होकर खुद को आग भड़काने वालों के सुपुर्द कर देता है। वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग के हवाले करते हैं, मगर आग में तो आग जलाने की सकत ही नहीं रही और कौम चश्म हैरत से खुदा के खलील को आग के गुलजार में चहलकदमी करते हुए देख रही है। लेकिन ये तो इब्तिदाए इश्क है। इंतहा तक पहुंचते पहुंचते कितने मरहले दरमियान में आते हैं, जरा इन पर निगाह डालते चलिए। खुदाई के गुरूर में नमरूद अपने तख्त पर बैठा है और इब्राहिम अलैहिस्सलाम सामने है। झूठे इक़्तिदार के नशे में बदमस्त नमरूद अपनी खुदाई मनवाने का ख्वाहिशमंद है, लेकिन खुदा का खलील नमरूद के दरबार में हकीकी खुदा की खुदाई का डंका बजा रहा है। बहस होती है, दलीलें बयान की जाती हैं, इस्तदलाल होता है, मगर कुफ्र मबहूत हो जाता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम पूरी सल्तनत में तन्हा और बेसरो सामान होते हुए भी पाते हैं उनके दामन में एतमाद है, उनकी गुफ्तगू में खुद को मनवाने की सलाहियत है। मगर नमरूद की आवाज ताकत और कुव्वत, फौज जफर मौज और खजानों के होते हुए भी लरज रही है। उसे कोई जवाब बन नहीं पाता और फिर हक अपनी कामयाबी का परचम नमरूद के दरबार में लहराकर कामरान वापस आता है। आगे चलिए और देखिए, कौम भी लाजवाब हो गई है। बादशाह वक्त खुदाई के तमाम तर दावों के बावजूद लाचार है। अब आखिरी हरबा बाकी रह गया है और बाप सामने आता है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उसे समझाते हैं और मनवाने की कोशिश करते हैं, मगर पत्थरों की जबान में जवाब मिलता है। खुदा के खलील को किस बात की परवाह है। आखिरी सलाम करते हैं, बच्चों को साथ लेते हैं और वतन से कूच कर जाते हैं। और उधर दूर सहरा में खड़ा शैतान कफे अफसोस मल रहा है कि यह आखिरी हरबा भी किसी काम ना आया। अभी तो बहुत से इम्तहान बाकी हैं। अभी तो रास्ते में एक जालिम बादशाह की शैतानियत का गुरूर तोड़ना है। बादशाह अपने इक़्तिदार के जोम में खलील खुदा के हरम पाक पर हाथ डालना चाहता है, मगर उधर तकदीर खड़ी मुस्कुरा रही है और अंजाम कार उसी बादशाह को उस मर्द कलंदर के हरम मुकद्दस में अपनी लड़की का हदिया पेश करना पड़ता है। अब हरम पाक में एक नहीं दो हस्तियां हैं और बाद में आने वाली हस्ती की गोद में एक नन्हा सा फूल भी खिल उठा है। फिर आजमाइश का एक नया दौर शुरू होता है। हुक्म खुदाबंदी है
کہ جوان بیوی اور معصوم بچے کو کھلے صحرا میں کسی سہارے کے بغیر چھوڑا؟ کیا فرمانبردار خاندان ہے کہ ماں باپ اور بچہ چل پڑے ہیں، اور صحرا میں جہاں درخت ہے نہ پانی، ماں کے حوصلے کی داد دیجیے کہ جسے پتہ چلتا ہے کہ اسے اور اس کے شیر خوار بچے کو اللہ تعالیٰ کے حکم پر صحرا میں چھوڑا جا رہا ہے تو وہ مطمئن ہو جاتی ہے، اور پھر ماں ہے، بچہ ہے، صحرا ہے اور کھلے آسمان کی نیلی چھت۔ یہ بچہ بڑا ہوتا ہے، نوجوانی کی حد کو پہنچتا ہے، اور خیال فرمائیے کہ وہ منظر آنکھوں کے سامنے لائیے کہ اکلوتے نوجوان بیٹے کو بوڑھا باپ بڑے راز و نیاز کے ساتھ بیٹے سے سرگوشی کر رہا ہے کہ بیٹے مجھے حکم ملا ہے کہ تجھے ذبح کر دوں، تمہارا کیا خیال ہے؟ بیٹا کچھ بھی تردد نہیں کرتا، کوئی عذر پیش نہیں کرتا، اور کہتا ہے ابا جان جو حکم ملا ہے کر گزریے، مجھے آپ صبر کرنے والا پائیں گے۔ اور اسے بات چیت کا قصہ نہیں، باپ نے بیٹے کو زمین پر لٹا دیا ہے، آنکھوں پر پٹی باندھ رکھی ہے، ہاتھ میں چھری ہے، اور اکلوتے بیٹے کا بوڑھے باپ کی گردن پر چھری رکھ کر اسے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ذبح کر رہا ہے۔ مگر چھری بھی تو اس ذات کے اختیار میں ہے جس کے اختیار میں آنکھ تھی۔ چھری سے ذبح کرنے کی صلاحیت سلب ہو جاتی ہے اور آسمان سے آواز آتی ہے ابراہیم بس اب تیرا امتحان پورا ہو چکا ہے، آپ کی قربانی کی یاد قیامت تک ہر سال زندہ کی جاتی رہے گی۔ آپ کے حقیقی پیروکار ہر سال آپ کی یاد کو تازہ کرنے کے لیے موٹے تازے جانوروں کا خون اللہ کی رضا کے لیے بہاتے رہیں گے۔ یہ ایک ہلکا سا منظر اس عظیم و جلیل پیغمبر کی عظیمیت اور استقامت کا جسے اللہ تعالیٰ نے اولو العزم رسولوں میں شمار کیا ہے اور خلیل اللہ جیسا پیارا خطاب دیا۔ اللہ تعالیٰ نے ایسے ہی تو نہیں فرمایا کہ اور جب ابراہیم کو اس نے بہت سی باتوں سے آزمایا تو وہ بھی پورا اترا، پھر رب نے کہا میں تجھے لوگوں کا امام بنانے والا ہوں۔ اس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ممتاز فرمایا، آپ علیہ السلام کتنی قوموں کے نبی ٹھہرے اور رہتی دنیا تک آپ کا نام اور مقام بلند رہے گا۔ ناظرین، بندہ دنیا میں اس لیے آیا ہے کہ رب کی معرفت حاصل کرے اور صبح و شام اس کی عبادت میں مصروف رہے۔ بندے کو تین امور کی وجہ سے معرفت الہی میں درجہ کمال حاصل ہوتا ہے۔ نمبر 1، ذات کی معرفت جو خودی کی قربانی سے حاصل ہوتی ہے، صفات کی معرفت جو اولاد کی قربانی سے ملتی ہے، افعال کی معرفت جو مال کی قربانی سے نصیب ہوتی ہے۔ جب تک یہ تین قربانیاں نہ دی جائیں محبت خدا کا کما حقہ نہیں ملتی۔ ان قربانیوں کے بغیر کمال پا سکتا ہے۔ روح البیان۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے محبت خدا مندی میں ان تینوں امور کو سر انجام دیا۔ آپ نے جان کی قربانی کی، مال بھی خرچ کیا اور اولاد کو بھی قربان کیا۔ محبت کی علامت و نشانی یہ بتائی گئی کہ چاہنے والا جو عمل کرے اپنے محبوب کے لیے ہی کرے، سننا چاہے تو صرف محبوب کی بات سنے اور گفتگو کرے تو اسی کا تذکرہ کرے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام محبت الہی میں اتنا سرشار رہے کہ بذات خود ذکر خدا میں مستغرق رہے، کسی اور سے اللہ تعالیٰ کا ذکر سنتے تو ذکر الہی سے لطف اندوز ہوتے، ذکر کی حلاوت و شیرینی کے اثر سے اس قدر متاثر ہوتے کہ ذکر کرنے والے شخص سے بار بار ذکر کرنے کی خواہش فرماتے، اور ذکر الہی کی نسبت سے کوئی قربانی دینے کی نوبت آ جاتی تو گریز نہ کرتے۔ حق تعالیٰ نے اپنے خلیل کو مال و دولت کی کثرت عطا فرمائی، جیسا کہ تفسیر روح البیان میں ہے کہ آپ کے پاس بکریوں کے 5000 ریوڑ اور 5000 غلام تھے۔ بکریوں کی حفاظت اور نگہداشت کے لیے جو کتے تھے ان کے گلوں میں سونے کے پٹے رہتے تھے۔ فرشتوں کو اس بات سے تعجب ہوا کہ آپ کے پاس کثرت مال موجود ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ اللہ کے خلیل ہیں، مقام خلت پر فائز ہیں۔ مال و دولت کی یہ فراوانی اور مقام خلت کا ایک ذات میں جمع ہونے سے فرشتے متعجب ہوئے۔ روح البیان۔ چنانچہ آپ کے مرتبے کے اظہار کی خاطر اللہ تعالیٰ نے آزمائش کے لیے ایک فرشتہ آدمی کی صورت میں زمین پر بھیجا۔ جس راہ سے حضرت خلیل علیہ السلام اپنی بکریاں لے کر جاتے تھے، اسی راہ میں وہ فرشتہ انسان کی شکل میں اونچے ٹیلے پر بیٹھ گیا اور ذکر الہی میں مصروف ہو کر بآواز بلند کہنے لگا، میرا رب پاک اور عظمت والا ہے، فرشتوں اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کا پروردگار ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب اپنے محبوب کی تسبیح سنی تو اس کی لقا کا اشتیاق معجزن ہوا۔ آپ نے ان سے فرمایا، اے انسان، میرے رب کا ذکر دوبارہ سناؤ، میں تمہیں اپنا آدھا مال عطا کروں گا۔ اس نے دوبارہ تسبیح و تقدیس کے گن گائے۔ آپ نے فرمایا، میرے خالق کا ذکر دوبارہ کرو، میں ہر قسم کا مال و منال جو بکریاں
اور نہ ہی بندہ غلام، اور جو کچھ تم دیکھ رہے ہو وہ سارے کا سارا تمہارے لیے ہی ہے۔ روح البیان۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنا مال ذکر الہی کے لیے خرچ کر کے بتا دیا کہ محبت الہی میں اس درجے فنا ہو جاؤ کہ مال کی محبت تمہیں راہ خدا میں خرچ کرنے سے نہ روکے۔ دنیا اور غافل کی دولت رب نے عطا کی ہے تو اس دنیاوی دولت کے عوض اللہ تعالیٰ سے دولت عقبہ خریدنی چاہیے، اخروی درجات اور اعلی مراتب کا سوال کرنا چاہیے۔ اس کے برخلاف مال کی محبت میں منہمک ہو کر آخرت سے غفلت کرنا، دولت عقبہ سے محروم ہو جانا اور راہ خدا میں خرچ نہ کرنا بندگی کا تقاضا نہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یاد اہل اسلام کو ایک نئے جوش و خروش سے ہمکنار کرتی ہے۔ آپ کے تذکرے سے مردہ دلوں کو نئی زندگی ملتی ہے، مایوس دلوں کو حوصلہ ملتا ہے۔ آپ کے واقعات سننے سنانے سے عقیدے میں پختگی اور عمل میں چستی پیدا ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام کو معجزے عطا فرمائے، کوئی نبی بغیر معجزے کے تشریف نہیں لائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی اللہ تعالیٰ نے عظیم معجزات عطا فرمائے اور آپ کی مبارک زندگی کو انسانیت کے لیے نمونہ عمل بنایا۔ آپ نے زندگی کے ہر مرحلے میں دین اسلام کی حیات و بقا کے لیے اپنا لمحہ، ہر سانس قربان کر دیا، یہاں تک کہ اپنا مال، اپنی اولاد، اپنی جان بھی حق تعالیٰ کے لیے قربان کی۔ اللہ تعالیٰ جب کسی بندے کو اپنا محبوب بناتا ہے تو اس کو کڑی آزمائش اور سخت امتحان کے مرحلے سے گزارتا ہے۔ جب بندہ امتحان میں کامیاب ہوتا ہے تو اس کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے۔ مگر انبیاء کرام علیہ السلام کو حق تعالیٰ پہلے اپنا بناتا ہے، پھر انہیں منزل امتحانات سے گزارتا ہے۔ انبیاء کرام کی آزمائش صرف اس لیے ہوتی ہے کہ کائنات کو ان حضرات کا عزم و استقلال اور ثابت قدمی بتائی جائے، تاکہ امت امتحان و آزمائش کے وقت ان کی ثابت قدمی کو پیش نظر رکھے اور اسے منزل و فلاح سے ہمکنار ہونے میں آسانی ہو۔ اور جب ابراہیم علیہ السلام کو ان کے رب نے چند باتوں سے آزمایا تو انہوں نے اسے پورا کیا۔ جب اللہ تعالیٰ نے قوم سے علیحدگی اختیار کرنے کا حکم فرمایا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے لیے اپنی قوم سے علیحدہ ہو گئے۔ آپ نے اللہ تعالیٰ کے بارے میں نمرود سے مناظرہ کیا، یہاں تک کہ اسے ایسے معاملے میں لاجواب کر دیا جس میں ان لوگوں کو اختلاف تھا۔ جب لوگوں نے آپ کو آگ میں جلانا چاہا تو آپ نے آگ میں ڈالے جانے پر صبر کیا۔ جب اللہ تعالیٰ نے قوم کو خیر بات کرنے کا حکم فرمایا تو آپ نے اپنے وطن اور ملک سے اللہ کے لیے ہجرت فرمائی۔ آپ نے ضیافت و مہمانی کو معمول قائم رکھا اور صبر کیا جس کا اللہ نے آپ کو حکم فرمایا تھا۔ جب اللہ تعالیٰ نے قربانی کا امر فرمایا تو آپ نے اپنے مال کو قربان کیا۔ اپنے فرزند دلبند کی قربانی کے ذریعے آپ کو امتحان لیا گیا۔ پھر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے امتحان و آزمائش ان تمام دشوار گزار گھاٹیوں کو عبور کر لیا اور آزمائش کی کسوٹی پر مکمل اترے تو اللہ تعالیٰ نے آپ سے فرمایا فرما برداری کیجیے۔ آپ نے عرض کیا میں نے اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کی جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے۔ آپ کا یہ طریقہ کار ایسے وقت رہا جب لوگ آپ کی مخالفت کرتے تھے اور آپ لوگوں سے علیحدگی اختیار کر چکے تھے، لیکن آپ نے اللہ کا حکم نہیں ٹالا اور ہر آزمائش میں پورے اترے۔ یوں ہمیں نمرود اور حضرت ابراہیم کی کہانی سے سبق ملتا ہے کہ اللہ کی نافرمانی کا راستہ بظاہر آسان ہے اور اللہ بندے کو مہلت دیے چلتا جاتا ہے، جیسے کہ نمرود کو بار بار سیدھے راستے کی طرف دعوت دی گئی لیکن وہ انکار کرتا رہا۔ بظاہر اسے دنیا کا ہر عیش و آرام مہیا تھا مگر اس کا انجام بہت برا ہوا، اس کے ساتھ ساتھ اس کی آخرت بھی تباہ و برباد ہو کر رہ گئی۔ دوسری طرف حضرت ابراہیم کی زندگی قدم قدم پر آزمائش سے بھری ہوئی اور مشکل تھی، کیونکہ اللہ سے وفا کا راستہ آسان نہیں ہوا کرتا اور حق کے راستے میں بے شمار مشکل مقام آتے ہیں مگر اس کا انجام بہت بہترین ہوتا ہے۔ اس کہانی سے سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تو بندے کو اختیار دے دیا ہے کہ وہ چاہے تو جنت کے راستے کو چن لے اور چاہے تو جہنم کے راستے پر چلے، یہ مرضی انسان کی اپنی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں انبیاء کرام کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جہنم کے گھڑے میں گرنے سے بچا لے، آمین۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اسے لائک کریں اور اپنے پیاروں اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ ہمیں بتائیں کہ آپ اور کن موضوعات پر ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کمنٹس میں ہم سے سوالات بھی پوچھ سکتے ہیں، لیکن یہ سب کرنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے اور آپ علم کے اس خزانے سے مستفید ہو سکیں۔ اب ملاقات ہوگی آنے والی ویڈیو میں۔
तब तक के लिए खुदा आपका हामी और नासिर हो। फी अमान अल्लाह। आखिर में प्यारे दोस्तों, हमने हर वीडियो के इख्तिताम पर एक दुआ का सिलसिला शुरू किया हुआ है। जो भी इस दुआ में शामिल होगा, मेरा यह दावा है कि अल्लाह करीम उसकी तकदीर को बदल देगा। पहले मेरे तमाम साथी, माएं, बहनें सब मिलकर मेरे साथ दुरूद शरीफ पढ़ने और कसरत के साथ कमेंट्स में आमीन लिखें। अल्लाह इस आमीन को लिखने की बरकत से आपकी और मेरी तकदीर बदल देगा। दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। ऐ अल्लाह, हम तेरे गुनाहगार बंदे, हम तेरे खताकार बंदे, हम तेरे आजिज बंदे तेरी पाकी बयान करते हैं और तेरे आगे दुआ के लिए हाथ फैलाते हैं। हमारी खताओं को मुआफ फरमा, हमारे गुनाहों को मुआफ फरमा। ऐ अल्लाह, हम अपने अगले पिछले सगीरा कबीरा, छोटे बड़े सभी गुनाहों, खताओं और नाफरमानियों की तुझसे माफी मांगते हैं। ऐ अल्लाह, ऐ रब्बुल इज्जत, हम अपने गुनाहों से तौबा करते हैं, हमारी तौबा कबूल कर ले। ऐ पाक परवरदिगार, हम सबको सच्चा और पक्का मुसलमान बना दे, हम सबको इस्लाम पर इस्तकामत नसीब फरमा दे, हमें कामिल और पुख्ता ईमान वाला बना। ऐ पाक परवरदिगार, तमाम मुसलमानों को ख्वाब गफलत से बेदार कर दे। ऐ अल्लाह, हमारे दीन इस्लाम की हिफाजत फरमा, मुसलमानों को दीन और दुनिया में इज्जत अता फरमा। ऐ अर्शे मौला के मालिक, ऐ हिकमत वाले, ऐ कायनात के रब, हमारे दिलों को गुमराह होने से बचा, जिस तरह से पहली कौमें गुमराह हुई हैं और जिस तरह से पहली कौमों ने अपने अंबिया की नाफरमानी की है। ऐ अल्लाह, तू हमें ऐसी नाफरमानी से बचा। ऐ अल्लाह, तू हमें उन अजाबों से बचा जो तूने पिछली कौमों पर नाजिल किए हैं। ऐ अल्लाह, तू हमें उन तमाम गुनाहों से बचा जिन गुनाहों में पिछली कौमें मुब्तला हुई हैं। ऐ मौलाए करीम, तू हमारी हिफाजत फरमा हर उस फेल से जो तेरी नाराजगी और तेरे गजब का सबब बना। ऐ अल्लाह, हमारी जिंदगी को अपनी चाहत के मुताबिक ढाल दे, हमें सिर्फ और सिर्फ नेकी की तौफीक अता फरमा, हम नेकी की बातों को सुनने वाले बन जाएं और उन पर अमल करने वाले बन जाएं, और नेकी की बातों को फैलाने की हमें तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, ये दौर फितने का दौर है, उम्मत के अंदर हर तरह के गुनाह पाए जाते हैं, तो हमारे हाल पर रहम फरमा और हमें गुनाहों से बचने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, तू करीम है, तू रहीम है, तू रहमान है, तू गफूर रहीम है, तो हमारे गुज़िश्ता गुनाहों को मुआफ फरमा दे और आइंदा के लिए हमें गुनाहों से बचने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, हमारे तन मन, हमारे दिल को, दिमाग को, रूह को, जिस्म को पाकीज़ा बना दे, हमारे दिलों पर लगे जंग को, हमारे दिलों पर जमी गंदगी और मैल को अपनी रहमत से धो डाल। ऐ अल्लाह, हमें अपने अजाब और रुसवाई से बचा। ऐ पाक परवरदिगार, तमाम मुसलमानों की अफलास, सुस्ती और गफलत से हिफाजत फरमा। या अल्लाह, इस्लाम का बोल बाला फरमा, इस्लाम का झंडा बुलंद फरमा। ऐ अल्लाह, कुल उम्मत मोहम्मदिया को हशर की रुसवाई से पनाह इनायत फरमा। ऐ अल्लाह, हमसे राजी हो जा, हमें शैतान और नफ्स के शर से बचा। ऐ पाक परवरदिगार, हमारे कदमों को सिरात मुस्तकीम पर कायम रहने वाला बना दे, हम पर अपनी खास रहमत नाजिल फरमा और अपने कहर और गजब से बचा ले। ऐ अल्लाह, हमें उन लोगों की सोहबत अता फरमा जो कि तेरे पसंदीदा बंदे हों और हमें तुझसे करीब कर दें, जो तेरी याद दिलाते रहें और हमारे ईमान में इजाफे का सबब बने और हमारी नेकी के सफर की मंजिल जन्नत हो और तेरी रजा का हुसूल हो। ऐ अल्लाह, हमें वो ताकत ना दे जिससे हम दूसरों को कमजोर कर दें, हमें वो दौलत ना दे जिसकी खातिर हम दूसरों को गरीब समझें, हमें वो इल्म ना दे जिसे हम अपने सीने में छुपा कर रखें, हमें वो बुलंदी ना दे कि हमें पस्ती में कुछ नजर ना आए,
हमें वो सब कुछ दे जो हम दूसरों में बांट सकें और सबके बराबर हो जाएं। ऐ पाक परवरदिगार, कोई काम आसान नहीं मगर तू जिसे आसान कर दे, और जब तू चाहता है मुश्किल को आसान कर देता है। या अल्लाह, जितने भी मुसलमान बहन भाई मुश्किल में हैं, उनकी मुश्किलात को आसान फरमा दे। या अल्लाह, हमें कभी भी किसी भी हालात में, मुश्किलों और परेशानियों में, खुशियों में, राहतों में कभी भी अकेला मत छोड़ना। ऐ पाक परवरदिगार, हमारी कोशिश यही है कि हम नेकी की बात को फैलाएं ताकि तमाम इंसान इन गुनाहों से खुद को बचा सके जिन गुनाहों की वजह से गुज़िश्ता कौमों पर अजाब नाजिल हुए। ऐ मौला करीम, नेकी की इन बातों को फैलाने में तू हमारी मदद और नुसरत फरमा और हमें नेकी की बातों को फैलाने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, नेकी की बातों को फैलाने की हमारी इस कोशिश को कबूल फरमा और हमारी इस काविश को हमारी निजात का जरिया बना। या अल्लाह, हमारी इन तमाम हाजात को, हमारी इन तमाम दुआओं को जो हमारे लबों से अदा हुई या जो हमारे दिलों में है, अपने हुजूर शर्फ कबूलियत अता फरमा। हमें अपने दर से खाली हाथ ना लौटाना, हमारी झोली को भर देना। ऐ तमाम जहानों के मालिक, दुनिया से रुखसत होते वक्त हमारी जुबान पर कलमा तैयबा जारी फरमाना और कयामत के दिन हमें अपने अर्श के साए में जगह अता फरमाना। आमीन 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 या रब्बुल आलमीन।